अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हॉरर FM 804। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आप सबसे पहले एक गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और दोस्तों मैं उन तमाम सुनने वालों का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरी स्टोरीज को सुना, पसंद किया और मेरी हौसला अफजाई की। तो दोस्तों आज की स्टोरी बहुत हॉरर होने वाली है, तो जिन लोगों को डर लगता है वो जल्दी से आयतुल कुर्सी पढ़कर अपना हिस्सार कर लें। आप लोग चारों को लाजमी पढ़ा करें। चलें जी, हैंड फ्री लगा लें और आंखें बंद कर लें। रात का सन्नाटा हर चीज को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। हवा के हल्के हल्के झोंके पत्ते हिलाकर एक अजीब सा शोर पैदा कर रहे थे। चांदनी रात होने के बावजूद पूरे इलाके में गहरी खामोशी छाई थी, जिसमें कभी कभार दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज सुनाई दे रही थी। उस माहौल में एक पुरस्रार सा खौफ था जो महसूस किया जा सकता था। आमिर के घर में सब लोग सो चुके थे। वो एक पुराना 2 मंजिला मकान था जिसकी छत पर कभी कभी आमिर जाकर बैठता था। वो 24 साल का नौजवान लड़का था जो पढ़ाई के साथ साथ जॉब भी करता था। उसका मामूल था कि रात को देर तक छत पर बैठकर मोबाइल चलाता या तारों को देखकर ख्यालात में गुम हो जाता। लेकिन उस रात का मंजर कुछ मुख्तलिफ था। रात के तकरीबन 12 बजे थे जब अचानक आमिर की आंख खुली। उसे यूं महसूस हुआ जैसे छत पर कोई चल रहा है। छत पर पांव घसीटने की आवाज आ रही थी। पहले तो उसे लगा कि शायद ये उसका वहम है, मगर आवाज मुसलसल बढ़ती जा रही थी। आमिर ने बिस्तर पर लेटे लेटे ध्यान देने की कोशिश की, लेकिन उसके दिल की धड़कनें तेज हो रही थीं। ये कौन हो सकता है इस वक्त? आमिर ने दिल ही दिल में सोचा। कमरे में गहरी खामोशी थी, लेकिन बाहर से वही सरसराहट और कदमों की आवाज वाज़े सुनाई दे रही थी। आमिर ने खुद को हौसला दिया और धीरे धीरे बिस्तर से उठा। उसने दबे पांव कमरे की खिड़की से बाहर झांका, लेकिन बाहर कुछ भी दिखाई ना दिया। छत पर कौन हो सकता है? आमिर ने दिल ही दिल में सोचा। उसने कुछ देर खिड़की के करीब खड़े होकर इंतजार किया, लेकिन जब आवाज ना रुकी तो उसका इज़्तिराब बढ़ गया। आखिरकार उसने फैसला किया कि जाकर देखना ही पड़ेगा। वो धीरे धीरे कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर निकला। सीढ़ियां मध्यम रोशनी में डूबी हुई थीं। दीवार पर एक पुराना बल्ब टिमटिमा रहा था, जिसकी रोशनी में सीढ़ियों पर साए लरज रहे थे। आमिर ने सांस रोकते हुए सीढ़ियां चढ़ना शुरू की। हर कदम के साथ उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। आखिरकार वो छत के दरवाजे के करीब पहुंच गया। दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता हिल रहा था, जैसे हवा के जोर से खुल रहा हो। आमिर ने हल्के हाथ से दरवाजा धकेला और छत पर कदम रखा। ठंडी हवा के झोंके ने उसके चेहरे को छुआ। चारों तरफ खामोशी थी। उसने चारों तरफ निगाह दौड़ाई, लेकिन कोई नजर नहीं आया। फिर अचानक एक तरफ से सरसराहट की आवाज आई। आमिर ने फौरन उस जानिब देखा। छत के कोने में धुंधले साए की मानिंद कुछ खड़ा था। वो साकित खड़ा था। आमिर ने आंखें मली ताकि वो वाज़े तौर पर देख सके, मगर साया उसी तरह धुंधला था। आमिर ने जेब से मोबाइल निकाला और फ्लैश लाइट ऑन की। फ्लैश लाइट की रोशनी में छत का कोना रोशन हुआ, लेकिन वहां कुछ भी नजर ना आया। यह मेरा वहम था शायद। आमिर ने खुद को तसल्ली दी और वापस मुड़ने लगा, मगर जैसे ही उसने पलटकर दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाया, उसे लगा जैसे किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा हो। आमिर के जिस्म में सर्दी की लहर दौड़ गई। उसने घबराकर पीछे देखा, मगर वहां कोई नहीं था। अब उसकी सांसें बेकाबू होने लगी थीं। अचानक उसके कानों में एक हल्की सी सरगोशी सुनाई दी। आमिर। यह आवाज बिल्कुल मध्यम थी, मगर इतनी वाज़ेह थी कि उसका दिमाग सुन्न हो गया। उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ गई।
وہ چیخنا چاہتا تھا مگر اس کی آواز جیسے حلق میں ہی اٹک کر رہ گئی۔ کون ہے؟ اس نے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھا۔ جواب میں خاموشی ملی۔ عامر کے دل میں خوف کے ساتھ ساتھ غصہ بھی تھا۔ یہ شاید کوئی مجھ سے مذاق کر رہا ہے۔ اس نے خود کو حوصلہ دیا، لیکن پھر اچانک وہی سرگوشی دوبارہ سنائی دی۔ چھت پر کیوں آئے ہو عامر؟ اب کی بار آواز بہت واضح تھی اور عامر کو ایسا لگا جیسے وہ آواز اس کے بالکل قریب سے آ رہی ہو۔ اس نے فوراً اپنے ارد گرد دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ اس کے ماتھے پر پسینہ بہنے لگا۔ اچانک ہوا کی شدت بڑھ گئی اور چھت کا دروازہ زور سے بند ہوا۔ عامر کا دل دہل گیا۔ اس نے دروازے کی طرف دوڑ لگا دی، لیکن دروازہ اندر سے لاک ہو چکا تھا۔ یہ دروازہ خود بخود کیسے لاک ہو گیا؟ اس نے گھبرا کر سوچا۔ اس نے اپنا پورا زور لگایا، دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر بے سود۔ اب وہ چھت پر قید ہو چکا تھا۔ عامر نے مدد کے لیے چیخنا چاہا مگر اس کی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ اچانک اس کے کانوں میں پھر سے وہی سرگوشی گونجی، عامر۔ عامر نے پلٹ کر دیکھا۔ چھت کے کونے میں وہی سایہ اب واضح ہو چکا تھا۔ وہ ایک انسانی شکل کا تھا، مکمل طور پر نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے جسم کے گرد دھند تھی اور اس کی آنکھیں خالی۔ تم کون ہو؟ عامر نے کانپتی ہوئی آواز میں اس سائے سے پوچھا۔ وہ سایہ دھیرے دھیرے عامر کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے قدموں کی چاپ سنائی دے رہی تھی، جیسے کوئی بھاری چیز فرش پر گھسیٹ رہا ہو۔ تم کون ہو اور مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ وہ سایہ کہنے لگا، میں وہ ہوں جو تمہیں کبھی سکون سے سونے نہیں دوں گا۔ عامر کا دماغ سن ہو چکا تھا۔ اس کے قدم خود بخود پیچھے ہٹنے لگے مگر وہ سایہ قریب آتا جا رہا تھا۔ پھر اچانک اس سائے نے اپنا چہرہ اوپر کیا۔ عامر نے چیخنے کی بہت کوشش کی مگر اس کے حلق سے صرف ایک گھٹی ہوئی آواز نکلی۔ اس سائے کا چہرہ ایک مسخ شدہ کھوپڑی کی طرح تھا۔ آنکھوں کے گہرے گڑھے اس پر خالی خالی گھر رہے تھے۔ اب تم نہیں بچ سکتے عامر۔ وہ سایہ ہنسنے لگا۔ اس کی ہنسی چھت پر گونجنے لگی۔ عامر نے اپنی آخری کوشش کرتے ہوئے دروازے کو زور سے دھکا دیا۔ اچانک دروازہ کھل گیا اور وہ سیڑھیوں کی طرف دوڑ پڑا۔ وہ اپنی پوری قوت سے نیچے کی طرف بھاگ رہا تھا، جیسے موت اس کا پیچھا کر رہی ہو۔ نیچے آ کر اس نے فوراً دروازہ بند کیا اور لاک کر لیا۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا، سانسیں پھول رہی تھیں۔ اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ سایہ دروازے کے اس پار کھڑا اسے گھور رہا تھا۔ پھر دھیرے دھیرے وہ سایہ غائب ہو گیا۔ عامر زمین پر گر گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور دل میں بے پناہ خوف۔ وہ رات اس نے جاگ کر گزاری۔ اس کے کانوں میں وہی سرگوشی گونجتی رہی، چھت پر کون تھا؟ اگلی صبح عامر نے فیصلہ کیا کہ وہ اس گھر کو چھوڑ کر کہیں اور چلا جائے گا، لیکن وہ خوف اس کی زندگی کا ایک حصہ بن چکا تھا۔ پر وہ اب کبھی بھی دوبارہ چھت پر نہیں گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ چھت کے کسی کونے پر اب بھی وہ اسے کہیں کھڑا دیکھ رہا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی عامر کی کہانی، چھت پر کون تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور دوستو کمنٹس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے آپ کے کمنٹس پڑھ کر۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیں، مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی حفاظت پناہ امان میں رکھے اور ہر بری شے اور مخلوق سے محفوظ رکھے، آمین۔